जी व्यूअर्स, मसीह में आपकी सलामती हो। मैं गैस्पर डैनियल, प्रोग्राम पाकिस्तान हमारा भी है, मैं आप सबको वेलकम करता हूं। आज का प्रोग्राम कोई मुनफरिद प्रोग्राम नहीं है। पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के साथ जो जुल्म सितम हर दिन होता है, इसी तरह कराची में एक बच्ची के साथ जो 13 साल की बच्ची थी, उसको स्कूल जाते वक्त किडनैप किया गया और एक ही दिन में उसके साथ शादी की गई, उसको मुसलमान किया गया। बहुत दुख की बात है। क्या रियासत मदीना में इस तरह होता था? आज के हमारे इस प्रोग्राम में हमारे दो ख़ास मेहमान हैं, जिनका तारुफ मैं अपनी एक छोटी सी ब्रेक के बाद करवाता हूँ। जुड़े रहिएगा BTL के साथ। जी व्यूअर्स, चलते हैं अपने मेहमानों की तरफ। आज के हमारे दोनों मेहमान जो हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। सबसे पहले मैं डॉक्टर साबर माइकल का तारुफ करवाता हूं, जो कि कराची यूनिवर्सिटी में एज ए प्रोफेसर हैं और साथ ही कहीं पर भी पाकिस्तान में जुल्म सितम अक़लियतों के साथ होता हो तो साबर माइकल वहाँ पहले पहुँचते हैं और पहली आवाज़ होते हैं। दूसरी जानिब हमारे साथ हैं मारूफ वकील लाजर अल्लाह रखा साहब, जो कि फोर्स कन्वर्जन पे बहुत से केस लड़ चुके हैं, तो आज उनका भी ओपिनियन लेंगे। ठीक है जी। साबिर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। आवाज आ रही है? जी जी। वेरी गुड इवनिंग टू ऑल और बहुत बहुत शुक्रिया वेलकम के लिए और इस अपॉर्चुनिटी के लिए। थैंक यू। साबिर भाई, मैं साथ साथ अपने मोहतरम मारूफ वकील जो हैं लाजर अल्लाह रखा साहब, उनको भी वेलकम करता हूं। लाजर भाई, आपको मैं वेलकम करता हूं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच गैस्पर भाई। जी साबिर माइकल, कराची का जो वाक़या हुआ है आरजू वाला, आपकी नज़रों से गुजरा है वो वाक़या, आप उसमें बड़े एक्टिव रहे हैं, तो क्या थोड़ा सा बताएंगे नाजरीन को? अच्छा सर, ये जो फोर्स कन्वर्जन और फोर्स मैरिजेस का एक सीक्वेंस है, उसका तसलसल है। अभी तो हम हुमा यूनुस वाले केस पे काम कर रहे थे कि गुज़श्ता 10 दिन पहले एक वाकया हुआ कि कराची के इलाके में जो सेंट कैथलिक पैरिश जो सेंट एंथनी है, उस पैरिश का इलाका है कैंट में, तो वहाँ एक 13 साल बच्ची है जिसका नाम आरजू राजा है जी। और उसके पड़ोसी हैं जिनके भाई जो हैं वो पुलिस वगैरह में भी काम करते हैं और जाहिर है वो बीइंग अ मुस्लिम बड़े ताकतवर हैं। तो उन्होंने उस बच्ची को अगवा किया और वो जो एक ट्रेडिशनल पैटर्न है, रवायती एक पैटर्न है कि उसके बाद वो एक ही रात में शादी भी हो गई, कन्वर्जन भी हो गई और उसके बाद ये और उसका जो रिलीजियस सर्टिफिकेट है वो भी प्रोड्यूस कर दिया गया। कैथलिक चर्च के डॉक्यूमेंट्स, उसका जो बे फॉर्म है यानी सरकारी डॉक्यूमेंट्स, उन तमाम के मुताबिक वो बच्ची 13 साल की है, लेकिन मौलवी साहब ने जो उनका निकाह किया उसमें उन्होंने उसको 18 साल लिखा। 18 साल का, बिल्कुल जी। तो उसके वालिदैन ज़ाहिर है खासे परेशान हैं। ज़ाहिर है इब्तदा में तो इंसान को होश ही नहीं आती कि ये उसके साथ हो क्या गया, क्योंकि हमारे माशरे में एक कम्युनिटी सेटअप है जिसमें हम लोग ज़ाहिर है कुछ मुसलमान अच्छे दोस्तों के साथ भी मिलजुल के रह रहे होते हैं, लेकिन बहरहाल ये उनके लिए शॉकिंग न्यूज़ थी और माली तौर पे वो इतना मजबूत खानदान नहीं है। फिर उन्होंने पुलिस से रब्ता शुरू किया, कुछ चर्च ऑर्गेनाइजेशन से रब्ता शुरू किया, तो सुनवाई ज़रा कम हुई क्योंकि उस वक्त तक ये अभी पब्लिक इशू बना नहीं था। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर जब मुख्तलिफ जो सियासी मुख्तलिफ जो तंजीमात हैं, जो समाजी और इंसानी हकूक़ की तंजीमात हैं, वो आगे बढ़ी, तो अब ये इशू जो है किसी हद तक लाइमलाइट में आ गया है, क्योंकि इस वक्त हमारे मीडिया की तरजीह कुछ और है। मेन स्ट्रीम मीडिया तो इसे नहीं टेक अप कर सकता, लेकिन सोशल मीडिया की वजह से इस पर काफ़ी अवेयरनेस डेवलप हुई है और एडमिनिस्ट्रेशन ने भी एटलीस्ट इसको टेकअप किया है। हालांकि उसके रिस्पॉन्स से मुतमईन होना या ना होना वो एक डिफरेंट बहस है। बिल्कुल जी। लाजर भाई, बहुत से आपने इस तरह के केस लड़े हैं, इनमें क्या पेचीदगियां हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं जिनकी वजह से आज तक गवर्नमेंट जो है वो कुछ ऐसा लाहे अमल नहीं बना सकी कि 13 साल की बच्ची को 18 साल का
शो किस तरह कर दिया जाता है? क्या मजिस्ट्रेट जो हैं क्या वो आंखें बंद करके बैठे होते हैं कोर्ट्स में? जी गैस्पर भाई, आपने आज जिस इशू को उठाया है ये बड़ा सेंसिटिव है, क्योंकि यहाँ हमारे लोगों के जो मेजॉरिटी कम्युनिटी के सेंटिमेंट्स हैं वो सिर्फ इसी बात के ऊपर जुड़े होते हैं कि किसी भी बच्ची ने या किसी बच्चे ने इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करना, मजहब चेंज करना, ये हर इंसान का बुनियादी हक है, लेकिन ये हक उस वक्त एक्सरसाइज किया जा सकता है जब बच्चा मेजर हो जाए। जी अब जो हमारे पास जो कोडिफाइड लॉ है, और बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में ये वाकयात थमने की बजाय रोज रोज बढ़ते जा रहे हैं। जी और आप मुशाहिदा करें, अगर देखें गौर से, तो हर केस के पीछे एक स्टोरी है। जी ये जो बच्चियां ही कन्वर्ट होती हैं, और ये हैरान कुन बात ये है कि ये जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 2013 का, जी उसके तहत किसी भी माइनर बच्ची की शादी जो है 18 साल से अगर कम होगी तो वो निकाह खान के ऊपर पर्चा होगा, वहान के ऊपर एफआईआर होगी, और जो दूल्हा होगा अगर उसकी उम्र 18 साल से ज्यादा होगी तो उसको 6 महीने की और 50,000 रुपए की पनिशमेंट होगी। लेकिन ये हमारे जो कानून है या जो है ये कोडिफाइड लॉ है, ये सिर्फ किताबों की हद तक है। अदालतों में इनकी कतन जो है प्रैक्टिस नहीं होती, क्योंकि जैसे आपने अभी फरमाया है कि 13 साल की बच्ची जो है उसका मजहब तब्दील करके एक ही दिन में मजहब तब्दील करना, एक ही दिन में शादी करना, उसकी उम्र को जो है वो 18 साल लिख देना, ये एक आम प्रैक्टिस है जो सिर्फ पूरे पाकिस्तान में हो रही है इस वक्त। और मजे की बात यह है कि लोग ये कोई दीनी फरीजा समझ के नहीं कर रहे ये काम। ये जो आसपास के जो लोग होते हैं वो अपनी हवस मिटाने के लिए, अपनी लस्ट पूरी करने के लिए बच्चियों को अगवा करते हैं और फिर मजहब की छतरी के नीचे लेके आते हैं। और ये किसी ना किसी हद तक जो है अदालतें भी इसमें बराबर की जो है वो शरीक जुर्म है कि वो बच्ची की एज डिटरमिन करने के लिए उसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको कोई वेटेज नहीं देती, बल्कि सिर्फ बच्ची का 164 का बयान करवा के और इस केस को फारग कर दिया जाता है। और जो हमारी एनजीओज काम कर रही हैं या जो हमारे अदारे काम कर रहे हैं, गलती हम ये कर जाते हैं कि हम उस बच्ची के अगवा का पर्चा दे देते हैं 265 का, ठीक है, और जैसे ही वो 164 का बयान देती है कि मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, तो ये एफआईआर जो है वो खारिज हो जाती है। हमें चाहिए ये कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल रेट में उस बच्ची की एज को चैलेंज करें, क्योंकि जब तक कोई बच्चा 18 साल की उम्र तक नहीं पहुंचता तब तक वो अपना ये राइट एक्सरसाइज ही नहीं कर सकता जो है चेंज ऑफ रिलीजन का। तो अभी पिछले दिनों एक लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट आई है जिसमें जस्टिस मिस्टर तारक सलीम शेख साहब ने एक लैंड मार्किंग जजमेंट दी है कि बच्ची का जो है रिलीजन चेंज करना एक अलग मैटर है, लेकिन उसकी कस्टडी से उसके वालिदैन को, चाहे वो क्रिश्चियन हो या हिंदू हो, उनको महरूम नहीं किया जा सकता। तो हमारे पास इधर खासकर साउथ पंजाब में आप देखेंगे कि बेतहाशा ऐसे केसेस हैं जो हाईलाइट ही नहीं होते, जो रिपोर्ट ही नहीं होते, बिल्कुल, लेकिन ये लोग जो हैं वो जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं। तो अब मैं ये जाती तौर पे समझता हूँ, जैसे साबर साहब ने फरमाया कि ये इस गवर्नमेंट को जो है वो चाहिए कि प्योरीफाई करे, चेक करे कि कन्वर्जन जो है वो उसके पीछे मोटिव्स क्या है। अब कन्वर्जन को समझने के लिए, जबर को समझने के लिए उसकी जो है हमें जो डेप्थ में जाना पड़ेगा कि कन्वर्जन क्या होती है और फोर्स कन्वर्जन क्या होती है। अब एक बच्ची ने जिसकी उम्र 18 साल से कम है, वो उसने आके कहा कि जी मैंने अपना मजहब जो है वो चेंज कर लिया, तो उसके इस बयान को जो है वो सफिशिएंट मान लिया जाता है। अब किसी भी शख्स का मजहब चेंज करने के लिए उसकी फ्री विल जो है और उसकी जो चॉइस है वो होनी चाहिए। अब जो एक माइनर बच्चा है उसको अपने अच्छे बुरे का पता ही नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त, और वो अगर किसी चीज की तरफ अट्रैक्ट हो जाता है तो ये भी फोर्स कन्वर्जन की एक सूरत है। आप ये देखें कि एक 13 साल का बच्चा जो है वो वोट कास्ट नहीं कर सकता, वो कोई कंट्रैक्ट नहीं कर सकता। बिल्कुल, तो हमारे जो इस मुल्क में ये कहा जाता है कि शादी एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है,
जी क्रिश्चियनिटी में यह है कि ये एक जो सैक्रामेंट है, तो जब इतनी बड़ा जिंदगी का फैसला करने एक बच्ची जा रही है, तो क्या ये लाजम है कि कन्वर्जन के लिए शादी भी जरूरी है? जी तो कन्वर्जन होती ही शादी की वजह से है। आप केस उठा के देखें, स्टडी करें, तो आपको अगर 100 कन्वर्जन होती है तो उसमें 100 के 100 ही के पीछे मोटिव शादी होती है। जी तो ये अब हमें अपनी आवाज को ज्यादा तवाना करने की जरूरत है। हमारे जितने भी अदारे हैं, आप जैसे लोग हैं जो इशू के ऊपर आवाज उठा रहे हैं, तो हमारे पास ला तो मौजूद है, लेकिन आप देखें कि आज तक किसी भी क्रिश्चियन या हिंदू बच्ची की शादी जो माइनर एज की शादी है, उसके ऊपर कभी किसी को पनिशमेंट नहीं हुई, बिल्कुल दुरुस्त। कभी कोई एफआईआर नहीं हुई। हालांकि इसके एफआईआर का जो मुद्दई है वो रियासत है, वो स्टेट है। स्टेट को अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से हमारी हुकूमतें मसलहत का शिकार है। यहाँ मजहबी जो सेगमेंट्स हैं, मजहबी जो हलके हैं, वो बहुत ज्यादा ताकतवर हैं और उन्होंने हमारी स्टेट को होस्टाइल किया हुआ है। यहाँ हक की बात करना, यहाँ इंसाफ की बात करना भी किसी खतरे से खाली नहीं है। जी थैंक यू लाजर भाई, यहाँ ब्रेक का टाइम हो रहा है, तो मिलते हैं ब्रेक के बाद, दोबारा इसको कंटिन्यू रखते हैं। थैंक यू। थैंक यू। जी वेलकम बैक व्यूअर्स। वकील साहब, आपने अपने गुफ्तगू में बताया कि हम लोग जो हैं, पेरेंट्स जो हैं, मोस्टली जो हैं अब अगवा का मुकदमा करवा देते हैं, किडनैपिंग का। तो क्योंकि बच्ची तो घर से जा रही है ना, तो वो किडनैपिंग का ही मुकदमा होगा। वालिदैन को इतना तो कानून के मुतालिक जानकारी है नहीं, तो क्या कुछ आप रहनुमाई करेंगे इसमें? जी गैसपुर भाई, ये आपने जो ठीक कहा कि बच्ची घर से जब गायब होती है, तो शायद मैं पहले जो मैंने कोट किया है वो आई एम नॉट श्योर, ये 365 बी पीपीसी ताज़ीरात पाकिस्तान का एक सेक्शन है। उसके तहत यह है कि जना हराम की गरज से किसी भी शख्स को अगवा करके ले जाना, ये 365 बी के जिम्मे में आता है। अब इनिशियल स्टेज के ऊपर जो है वो बच्चे को जो जब अगवा किया जाता है तो उसके ऊपर यही एफआईआर होती है, लेकिन इसका सेटबैक ये है कि जो बच्चा है वो विक्टिम भी इसमें होता है, ठीक है, और किडनैपर जो है वो अगले ही दिन जो है वो उसका इस्लामिक कबूल करने का सर्टिफिकेट जो है वो कोर्ट में पेश करता है, और साथ ही एक निकाहनामा भी होता है। जी साबर साहब जानते हैं जी जी कि इस बच्ची ने निकाह कर लिया और वो कोर्ट में पेश करके 164 का बयान मजिस्ट्रेट के सामने जो है वो कलम बंद होता है। जी जब बच्चा ये कह दे कि मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, तो फिर 365 बी का जो है चार्जेस हैं वो कैंसिल हो जाते हैं। लेकिन यही गलती होती है कि अदालतों को ये समझना चाहिए कि बच्चे को अगवा करके ले जाना और फिर जो शादी करना और फिर जो उसका मजहब तब्दील करना, इसके पीछे एक बहुत बड़ी मोटिव होता है जो अनसीन होता है, जिसको हम गेज नहीं कर सकते। लेकिन अल्टीमेटली अगर वो बच्चा जो एक दूर दराज के देहात में बैठा हुआ है, एक खासकर लड़की जो है, और जिसका अपनी कम्युनिटी के अलावा कहीं आना जाना भी नहीं है, बिल्कुल, तो वो जो कैप्शन देते हैं या रीजनिंग ये होती है कि इस्लाम से मुतासर होके इसने जो है वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो गया। थोड़ा सा इंतजार कर लेना चाहिए कि वो बच्चा जो है वो मेजर हो जाए, बालिग हो जाए जी। हाँ, लेकिन साथ ही अगर अदालत ये समझे कि जो बच्चा है ये अब दो मज़ाहब के दरमियान में लटक गया, तो फिर उसको गवर्नमेंट की सेफ कस्टडी में रखना चाहिए जब तक वो बच्चा अपनी एज जो है वो अटेन नहीं कर लेता, मेजॉरिटी एज अटेन नहीं कर लेता। जुल्म ये है कि उस बच्चे को उसी किडनैपर के हवाले अदालतें कर देती हैं कि जाएं जी जाके अपने बिस्तर गर्म करें शादी के नाम के ऊपर, ठीक है ना। बिल्कुल। अब हमारा ये कानून जो पीपीसी का, जैसे साबर साहब ने फरमाया कि 376 है, 376 है रेप। तो रेप जो है वो सिर्फ ये नहीं कि किसी भी
دوسرے خاتون کو اٹھا کے لے جانا اور اس کی مرضی کے برعکس اس کی کنسنٹ کے بغیر ریپ کرنا. ریپ اپنی بیوی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اگر اس کی ایج 13 سال سے کم ہو یا 13 سال تک ہو, تو اپنی وائف کے ساتھ بھی ریپ ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ یہاں جو ہمارے ہاں یہ معاملہ چل رہے ہیں, وہاں پہلی بات یہ ہے کہ ایف آئی آر درج نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. حالانکہ ایف آئی آر درج کروانا جہاں بھی جرم ہوا ہے ہر شہری کا بنیادی حق حاصل ہے. اس کے بعد انویسٹیگیشن ہوتی ہے, پھر دیکھتے ہیں کہ جرم جو ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے, یا ایلیگیشن جو لگائے گئے ہیں ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے. اب ہمارے پاس ایک چین ہے پوری, اس کی سیکوینس جو ہے وہ آپ کو اور دوسرے تیسرے دن کے بعد نظر آتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ہندو بچی یا کوئی نہ کوئی کرسچن بچی جو ہے وہ مائنر بچی جو اغوا ہو جاتی ہے. اب اگر یہی کام ایک 18 سال سے زیادہ عمر کی بچی کرے تو کبھی شور نہیں پڑتا, کبھی کوئی آواز نہیں آتی. تو ہمارے لوگ جو ہے وہ انجرڈ اسی وجہ سے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ کام جو ہے یہ چھوٹے بچوں کے چائلڈ ابیوز ہو رہا ہے, بچوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ جو مذہب تبدیل ہو رہا ہے یہ لڑکیوں کا زیادہ ہو رہا ہے. بالکل, کوئی لاکھوں میں ایک لڑکا ہوگا جو مذہب تبدیل کرتا ہوگا 13 سال کا 14 سال کا. 99.99% جو ہے وہ اس میں بچیاں ہی جو ہیں وہ انوالو ہیں. بالکل جی, بالکل جی. تو میں یہ جو ہمارے جو علماء حضرات ہیں ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ مذہب کے نام کو استعمال کیا جاتا ہے, مذہب کی چھتری کو استعمال کیا جاتا ہے. کوئی بھی شخص جب تک اس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی, جب تک یہ جو مذہب ہے نا گیسپر بھائی, یہ ہارٹ اینڈ سول کا میٹر ہوتا ہے. جی بالکل جی. اور اس کو ہم انسان جو ہے وہ اس کو گیج نہیں کر سکتا, ہم اس کو پرکھ نہیں سکتے. لیکن جو انسان کی بچے کی جو مینٹل کیپیسٹی ہے یا جو اس کی کیپیبلٹی ہے وہ اس کو تب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں اس کی فری ول یا چوائس شامل ہے, کیونکہ وہ اپنے اچھے برے کو سمجھ نہیں ہو رہا ہوتا نا. کوئی چیز اٹریکٹ کرتی ہے, مثال کے طور پر دیہاتوں میں ہوتا ہے کہ کوئی بندہ قرضے کے نیچے دب جاتا ہے تو وہ ہر جمعے والے دن کسی نہ کسی مسجد کے پاس سائیکل اور بچے لے کے کھڑا ہوتا ہے کہ جی میں نے اپنا مذہب تبدیل کیا, میں نے مسیحت چھوڑی ہے یا میں ہندو سے چھوڑ کے آیا ہوں, تو پھر وہ اپنے معاملات ٹھیک کرتا ہے. اب ایشو یہ ہے کہ ہمارے جو لائک مائنڈڈ مسلمان بھائی ہیں یا جو مولوی صاحب نکاح پڑھاتے ہیں یا بچوں کو جو ہے وہ مذہب تبدیل کراتے ہیں, تو ان سے گزارش یہ ہے کہ ایسے بچے جو اپنا مذہب تبدیل کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہوتے ہیں ان کو کسی مدرسے میں لے جائیں, بچیوں کے جو سینٹر ان کے بنے ہوئے وہاں رکھیں, ان کو پوری اسلامی تعلیم دیں, وہ ایک اچھے مسلمان بن کے وہاں سے نکلے. لیکن یہاں فیوچر جو ہے وہ کچھ اور ہی ہوتا ہے. یہ جو گھروں سے بھاگتی ہیں بچیاں یا جن کو اغوا کر کے لے دیا جاتا ہے یہ مال غنیمت ہوتی ہیں. جی کیا ہوتی ہیں سر جی؟ مال غنیمت. مال غنیمت اس کو کموڈیٹی کہا جاتا ہے. ان کا جب ماں باپ بھی جو ان سے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو یہ بچیاں جو ہے وہ بڑی ہی جو ہے نا دردناک زندگی جیتی ہیں. بالکل, بہت سے کیسز دیکھے ہیں جن میں ایسی صورتحال ہے کہ اینڈ میں انہیں واپس آنا پڑتا ہے گھر پہ. لیکن میں صابر مائیکل صاحب سے ایک سوال پوچھوں گا. صابر صاحب, آپ بہت سی کانفرنسز میں گئے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ نے بہت سے مطلب پچھلے دنوں آپ سکھر میں تھے, میرے خیال میں آپ اس بل کے متعلق وہاں پر گفتگو کر رہے تھے جو پاس ہوا 2020 میں اور پھر وہ واپس لے لیا گیا. آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے میں بہت امپورٹنٹ ایک دو چیزیں ہیں جن پہ میں آپ کی اجازت سے بات کرنا چاہتا ہوں. ضرور. اصل میں امپورٹنٹ یہ ہے اس معاملے کو سمجھنا کہ یہ ایک سیکوینس ہے کنورژن سے لے کے میرج تک. اب ہمیں سوال یہ اٹھانا ہے کہ یہ کنورژن فار دا میرج ہے یا میرج فار دا کنورژن ہے, کہ جبری تبدیلی مذہب جو ہے وہ شادی کے لیے ہے یا شادی مذہب کی تبدیلی کے لیے ہے. میں اس سلسلے میں آپ کے سامنے ایک انٹرنیشنل اگزامپل رکھنا چاہتا ہوں اسلامی دنیا سے, کہ سعودی عرب جیسے ملک میں جو اسلام کا قلعہ ہے وہاں اگر کوئی شخص مذہب تبدیل کرتا ہے تو آنن فانن یا کسی مدرسے کو یہ اختیار نہیں ہے. وہاں پر ایک قاضی صاحب جو سرکاری عدالت کا قاضی ہے, ڈسٹرکٹ کورٹ آپ سمجھ لیں, وہاں وہ بندہ جاتا ہے, وہ کلیم کرتا ہے اور اسے سب سے پہلے
اس کے والدین کو عدالت انفارم کرتی ہے کہ آپ کے بچے نے یہ کام کیا ہے، اور اسلامی نقطہ نظر سے بھی ولی کی مرضی کے بغیر نہ تو شادی ہو سکتی ہے اور نہ ہی مذہب تبدیل ہو سکتا ہے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ پاکستان میں مذہب کی تبدیلی کو روکنے کا کوئی جامع قانون یا مذہب کی تبدیلی کو ریگولرائز کرنے کا کوئی جامع قانون آنا چاہیے، اور اس قانون میں ایک کوئی کمیشن یا کوئی اتھارٹی بننی چاہیے، رادر دین میاں مٹھو یا پنجاب میں کوئی دیگر لوگ جو ہیں، ان جیسے لوگ جو ہیں وہ یا ہر کوئی جو مرضی سرٹیفکیٹ جاری کرتا پھرے تبدیلی مذہب کا۔ یہ بہت ضروری، ملیشیا میں بھی ایسا ہی ہے، سعودی عرب میں بھی ایسا ہی ہے، لیکن ہمارے ہاں ہم شاید ضرورت سے زیادہ اپنے مذہب کے حوالے سے ٹکی ہو جاتے ہیں یا اپنے حساب سے اس کی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں۔ دوسرا ایک اور چیز یہ ہے کہ یہ جو مذہبی جبری تبدیلی کے جو واقعات ہیں وہ بنیادی طور پر جو ارد گرد کے آپ کے لوگ ہوتے ہیں، جو پڑوس کے لوگ ہوتے ہیں، وہ زیادہ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ اس خاندان کی جو مالی اور سماجی حیثیت سے بالکل آگاہ ہوتے ہیں، انہیں پتا ہوتا ہے کہ وہ کچھ کر نہیں سکتے۔ وکیل صاحب کی حوالے سے جو گفتگو کرے تھے اسی کے کنٹینیوشن میں ایک اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب اس قسم کے واقعات ہو جاتے ہیں تو عدالتیں جو ہیں وہ انڈائریکٹلی جو ہیں وہ ججز جو ہیں وہ لوگوں کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ اب جو ہونا تھا سو ہو گیا، اب جیسا بھی اب اس کو قسمت کا لکھا سمجھ کے قبول کریں۔ ہما یونس کے واقعات میں بھی کچھ ایسی، جو ان کی وکیل صاحبہ سے میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے یہ بتایا کہ کچھ ایسا ہوا ہے کہ انڈائریکٹلی ان کو کہا گیا جی کہ چھوڑیں، اب اس کا کیا حاصل ہونا ہے، شادی ہو گئی ہے، اب اس کی پراپرٹی ختم ہو گئی ہے، جو بھی سارے معاملات ہیں۔ تو یہ بہت سیریس معاملات ہے کہ عدالت جو کہ ریاست کا فیس ہے، جب ہم اس کے پاس جاتے ہیں تو اس کو انصاف کا ساتھ دینا چاہیے۔ دوسرا، ایج ڈٹرمن کرنے کے لیے دیکھیں جی، دنیا بھر میں ریاست جو ہے، ریاست کی اتھارٹی 4-5 چیزوں میں ظاہر ہوتی ہے۔ میں نے چائے پینی ہے نہیں پینی، میں نے کھانا کھانا ہے نہیں کھانا، اس میں ریاست کچھ نہیں کر سکتی۔ لیکن جو رجسٹریشن ہے بنیادی چیزوں کی، جیسے بچے کی پیدائش، ڈیتھ، نکاح، ڈائیورس، یہ ساری کے سارا رجسٹریشن صرف اور صرف ریاست کا اختیار ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو مذہب کی تبدیلی کی رجسٹریشن ہے وہ بھی ریاست کا اختیار ہو تاکہ کوئی لوگ اس کو مینیپولیٹ نہ کر سکیں۔ ایک اور نقطہ اور اٹھانے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارے دیگر اکثریتی حلقے ہیں ان کی طرف سے بھی، اور بعض ہمارے نادان دوست جو ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں جی کہ اکثر جو کرسچن لڑکیاں ہیں اکثر وہ اپنی مرضی سے جا رہی ہوتی ہیں۔ مرضی کچھ بھی نہیں ہوتی، جیسے وکیل صاحب نے کہا اٹریکشن ہے، چمک دکھانی ہے، لالچ دکھانا ہے، ان کی مجبوری سے فائدہ اٹھانا ہے، ان کو مس لیڈ کرنا ہے، مس گائیڈ کرنا ہے، جس کی وجہ سے وہ لوگ یہ میں سب اس کی مائلڈ شکل بتا رہا ہوں۔ زیادہ تر کیسز میں تو ابڈکشن ہے، فورس ہے، لیکن جو بڑے مائلڈ قسم کے بھی کیسز ہیں ان میں یہ ہوتا ہے کہ مائنر بچوں کو اٹریکشن دی جاتی ہے، موبائل دیا جاتا ہے، پیسے دیے جاتے ہیں، بیلنس ڈلوایا جاتا ہے، غریب لوگ ہیں، پھر ان کی بعض کا نے قرضہ لیا ہوا اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اچھا بابا، جو آپ نے دوسرا ذکر کیا تھا، سوال مجھ سے کیا تھا، اس کے کانٹیکٹ میں عرض کروں، یہ 6 تاریخ کو سکر میں پارلیمنٹری کمیٹی آن فورس کنورژن جی، اس کی ایک ہیئرنگ ہوئی تھی سکر میں، جس کے سربراہ انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں، سینیٹر انوار الحق کاکڑ، وہ آئے تھے، اور وہاں جو ہندو کمیونٹی کے لوگ تھے بنیادی طور پہ وہ زیادہ اکثریت میں موجود تھے ایکسپٹ می فرام دا کرسچن کمیونٹی۔ تو میں نے بھی یہ مناسب سمجھا کہ وہاں جا کے میں اپنی جو گزارشات ہیں، معروضات ہیں، ان کے سامنے پیش کروں، اور میرا موقع وہاں یہی تھا کہ ہم ایمان کی حد تک یقین رکھتے ہیں ایز اے ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کہ کسی کو بھی مذہب تبدیل کرنے کا حق ہے، کسی کو بھی شادی کرنے کا حق ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، وہ جیسے وکیل صاحب نے کہا کہ صرف خواتین ہی کیوں، مرد کیوں نہیں ہوتے۔ اور ایک جو میں بڑی ٹچی بات کرتا ہوں ہمیشہ کہ بھائی کبھی کوئی کسی کو بہن بھی تو بنا کے رکھے، بالکل کسی کو ماں بنا کے رکھے، تو تب پتا چلے گا جی۔ یہ جب شادی ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہی ہے۔ تو ایکچولی یہ کمیٹی جو ہے پارلیمنٹ کی کمیٹی ہے، اس نے اپنی رپورٹ پیش کرنی ہے، اور آج میرا خیال ہے انوار الحق کاکڑ صاحب نے پرائم منسٹر صاحب کے سامنے اپنی جو انہوں نے مختلف صوبوں کے وزٹس کیے ہیں اس کے حوالے سے پرائم منسٹر صاحب کو بریف کیا ہے، لیکن انوار الحق کاکڑ صاحب پچھلے ہفتے کراچی سے جاتے ہوئے یہ پریس کانفرنس کر کے چلے گئے کہ جو جی فورس کنورژن کا میگنیٹیوڈ ہے اسے بہت بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے۔ تو میں کاکڑ صاحب کی اس کانسیپٹ کو بالکل رد کرتا ہوں اور مطالبہ کرتا ہوں کہ
کاکڑ صاحب نے یہ بیان دے کے اپنی آنے والی رپورٹ کو آلریڈی انہوں نے اس کو ڈاؤٹ فل کر دیا، بالکل اس کا مطلب ہے کہ وہ بائس رپورٹ ہے. جس قانون کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ ایکچولی مائنورٹی پروٹیکشن بل ہے جی، جس کو کہ جو ریلیجیس افیئرز کی کمیٹی ہے اس نے مسترد کر دیا، اور وہاں یہ کہا گیا کہ اقلیتوں کو ہم نے بہت زیادہ رائٹس دے دیے ہیں، اب مسلمان کے رائٹس کی بات کرو. تو یہ پیدر پہ واقعات ہو رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں لیجسلیشن ہونے جا رہی ہے فورس کنورژن اور فورس میرجز کے اوپر. جی. تو یہ جو کاکڑ صاحب کی رپورٹ ہے یہ بہت میٹر کرے گی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ رپورٹ کنٹروورشل ہے، یہ رپورٹ بائسڈ ہوگی، کیونکہ کاکڑ صاحب نے یہ بیان دے کے خود ہی اس کو شروع سے ہی کنٹروورشل بنا دیا. حالانکہ میں نے اس میٹنگ میں بہت بیلنس ہو کر بولنے کی کوشش کی، کیونکہ کاکڑ صاحب کا تعلق لیفٹ سے رہا ہے، ان کی طرف سے اس قسم کا بیان آ جانا میرے لیے انتہائی افسوس کی بات تھی. بالکل بہت خوب. میں آپ دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ اب ٹائم ختم ہو گیا ہے. جی ناظرین، پاکستان میں بسنے والی اقلیتوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے وہ آپ سب کی نظروں کے سامنے ہے. دونوں ہمارے آج کے مہمانوں نے اس پہ بہت عمدہ طریقے سے گفتگو کی، بہت ساری چیزیں، بہت ساری قانونی پیچیدگیوں کو ہم نے دیکھا اور سمجھنے کی کوشش کی. لیکن دکھ کی بات ہے کہ ہم جو کیپٹن صفدر نے قائد اعظم کے مزار پہ کیا وہ واقعہ ہی ایک دکھ دینے والا واقعہ ہے. لیکن سب سے دکھ کی بات یہ ہے کہ قائد اعظم کے ان الفاظوں کو کہ جو پاکستان سب کے لیے ایکول ہے، سب آزاد ہیں، اس کا کوئی خیال نہیں رکھتا. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. دیکھتے رہیے بی دا لائٹ ٹیلی ویژن. تھینک یو. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.